अस्सलाम वालेकुम, मैं रियाज अहमद द्रावड़ और आप देख रहे हैं 95 न्यूज़। खबर शामिल करते हैं डिस्ट्रिक्ट गुजरात से। गुज़िश्ता शब 6 फरवरी 2022 को द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन डिस्ट्रिक्ट गुजरात के नायब सदर मोहम्मद इजाज द्रावड़ साहब की रिहाइशगाह पर एक कार्नर मीटिंग हुई। मीटिंग की सरबराही नायब सदर मोहम्मद इजाज द्रावड़ साहब, इनके बड़े भाई रियासत अली द्रावड़ साहब, लियाकत अली द्रावड़ साहब और इनके भतीजे मोहम्मद शहबाज द्रावड़ साहब और बहुत सारे दोस्त अहबाब ने की, जिसमें खुसूसी शिरकत मरकजी सदर चौधरी अफजाल अहमद द्रावड़ साहब, हाजी मोहम्मद इकबाल द्रावड़ साहब मरकजी फाइनेंस सेक्रेटरी, चौधरी जाहिद अल्लाह द्रावड़ साहब और चौधरी ताहिर नईम द्रावड़ साहब थे। तो हमारी फैमिली के साथ कोई भी प्रॉब्लम होगा, हम एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होकर सब उसका मुकाबला कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका वाकया हालिया में हुआ, पूरी कौम ने साथ दिया और डीपीओ साहब गए, वो रेस्ट भी हुए। तो अब कानून का जो मामला आता है वो तो कानूनी है ना, उसमें तो किसी का इख्तियार नहीं है। ठीक है, अच्छा सेकंड नंबर पे एजुकेशन का हम देखते हैं, तालीम का देखते हैं। सबसे ज़्यादा कम क्या है? तालीम है। जिस कौम के पास तालीम हो जाती है वो ऑटोमेटिकली तरक्की याफ्ता और स्ट्रांग हो जाती है। तो हमारी कौम में जब हम एजुकेशन को प्रमोट करेंगे, असल में हमने लोगों में एजुकेशन का शौर उजागर करना कि एजुकेशन ही आपकी ताकत है। बहुत सारे ऐसी हमारी फैमिली के मसाइल हैं जिनमें ये होता है कि हमारी फैमिली के जो बुजुर्ग हैं उनको भी एजुकेशन की अहमियत का नहीं पता होता। वो अपने छोटे बच्चों को चंद पैसों के लिए वो स्कूल चढ़ा के काम पे लगा देते हैं। ये जेन्युइन और तल्ख रियलिटी है। अगर हम उनको ये छोड़ देंगे कि आपकी ज़िंदगी में अगर आपके बच्चे पढ़ेंगे तो आपकी ताकत बनेगी, माशरे में आप भी तरक्की याफ्ता हो जाएंगे। फिर एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमारी कौम को अपनी जेन्युइन हिस्ट्री का नहीं पता। तरीक इस बात की गवाह है, जो कौमें अपने माजी को भूल जाती हैं वो ज़वाल का शिकार होती है। अब देखिए, हम 4 करोड़ 4.5 करोड़ हमारी अपनी पॉपुलेशन है, तो हम कहाँ से आए? हमारा कबीला क्या है, हम पीछे बैकग्राउंड क्या है? अब लोगों को इल्म नहीं है, लोग सबसे कम करीब में मुबतला है। अपने आप को जो इन पे नाम मुसल्लत किया हुआ है वो नाम लेने से वो कतराते हैं, यानी कि इसको हकारत की नजर बना दिया माशरे में। ऐसे ही है, अपने ऊपर लेबल लगाने की कोशिश करते हैं। ये तरह हकीकतें हैं जिनको मानना पड़ेगा। तो जब आप इनको जेन्युइन हिस्ट्री का नॉलेज देंगे, जिसका सबूत होगा, प्रूफ होगा, जिसके पास हमारे हर चीज़ मौजूद है, ठीक है, और बाकायदा तौर पे जो DNA टेस्ट के थ्रू जो हर चीज़ सबूत और प्रूफ के साथ हमारे पास रिकॉर्ड है, जब अपनी कौम को ये बताएंगे कि अपनी तरीक को पढ़ो, अपनी तरीक को जानो और आपका जो मुराल है वो भी आपको होगा, सबसे कम करीबी दूर होगा। फिर हमने अपने लोगों को मोटिवेशन दे के इस काबिल बनाना है कि वो अपने मसाइल को हल कर सके। जब तक इंसान कोशिश नहीं करता तब तक वो कब कामयाब होते हैं। तो जब ये हमारे लोग कोशिश करेंगे तो फिर ये कामयाब होंगे। फिर हमने अपनी कौम में लीडरशिप क्वालिटियाँ पैदा करनी है। लीडरशिप क्वालिटियाँ क्या है कि आप लोग अपना हक मांगने के लिए आप में कॉन्फिडेंस आ जाए, आप में बोलने की सलाहियत आ जाए, आपके अंदर जज्बा आ जाए। अगर वो आएगा तो फिर ही हम यानी कि अपना हक लेंगे ना। जैसे हमारे मसाइल हैं, हमारे बहुत सारी फैमिली के लोग हैं अब जो माशाल्लाह माशरे में अच्छा स्टेटस है, जिनका पढ़े लिखे हैं, अच्छा बिजनेस करते हैं, उनके पास फाइनेंशियली पावर है, वो तो अपने आप को पुरसकून ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अब देखें, अगर 10% वो पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं, 80-90% वो लोग तो बैकवर्ड और बहुत ही कुछ की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनका कौन सा? कुछ लोग सीरी मजदूर है, भत्था मजदूर है, लोगों जो घरों में काम करते हैं, ठीक है, वो सबसे कम तरीके से दलदल में जकड़े हुए, तो उनका किसी से। अब चंद लोग जो हैं अपने आप को स्ट्रांग कर लेंगे, अपने आप को फाइनेंशियली बेहतर कर देंगे, उनकी ज़िंदगी तो पुरसकून होगी, लेकिन जो पीछे उनका कौन सा? तो अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला अपनी कुरान में फरमाते हैं, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो ख्याल जिसको खुद अपनी हालत की बदली। तो अब इस जदीद दौर में अगर हम अपनी हालत के बदलने के बारे में नहीं सोचेंगे, असल में हम अपने आप को बदल नहीं रहे, अपनी हकीकत को लोगों को बता रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे हैं हर चीज़ अपनी हकीकत की तरफ पड़ती है। तो जब हम लोगों को द्रावड़ हिस्ट्री बताते हैं तो उनको जेन्युइन रियलिटी के साथ सबूत और प्रूफ भी देते हैं। ये सारी चीज़ें इसलिए और इन मकासद के लिए ऑर्गेनाइजेशन डेवलप हुई। अब ये एक और क्वेश्चन है कि
کہ یہ ساری باتیں تو ٹھیک ہے، اپنی قوم کے مشترکہ مسائل ہے، ہر بندہ سوچتے ہیں مسائل کو حل ہونا چاہیے، لیکن یہ دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن ہے جو دراوڑ ہے، یہ کیوں ہے نا؟ یہ بہت بڑا کوشچن ہے، بہت ساری جگہوں پہ یہ کوشچن ہے. تو اس کے بارے میں آپ کو شارٹ سا بتاؤں گا کہ دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن کیوں نام ہے. جب ہم بہت سارے لوگ ہمارے ایجوکیٹڈ پڑھے لکھے اس بات کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ آؤٹ آف کنٹری سے ڈائریکٹ رابطہ کرتے ہیں، جیسے بہت سارے بھائیوں نے بھی کیا، اور اس کے علاوہ بھی اب دیکھیں پنجاب کے ہر ڈسٹرکٹ میں آرگنائزیشن کام کر رہی ہے، کھاڑا میں، منڈی باوری میں، ادھر اپنا چچاوتری، پاک پتن، ملتان تک پہنچ گئی ہماری ٹیم، اور باقی ادھر نزدیک فیصل آباد، شیخپورہ، یہ تو ساتھ ساتھ ہی نا، گجرات، راولپنڈی، اسلام آباد. اچھا، مسئلہ اس بات کا ہے کہ دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن کو جب ہم بنیاد بنا لیا، ہمیں ایک نعمت مل گئی، اب ہم نے اس پہ لوگ ورکنگ کیسے کرنی ہے، تو دراوڑ نام کیوں رکھا. یہ ایک پراپر ہسٹری ہے. میں شارٹ سی آپ کو ہسٹری بھی بتاؤں گا تاکہ بہت سارے نوجوان ہیں جو بات نہیں سنتے، اس لیے جو وہ چیزیں بتاؤں گا جو جینوئن ہسٹری کے مطابق ہوں گے. آپ پڑھے لکھے آپ سرچ کریں، آج کل لائبریری ہے، گوگل ہے، آج کل تو وہ انٹرنیٹ کا دور ہے، ہر چیز آپ کو فنگر ٹپس پہ اویلیبل ہے. تو آج سے تقریباً میں بات کروں گا 4000 سال بیفور کرائسٹ. میں یہ آپ سے ایگزامپل دی کہ 4.5 کروڑ ہماری پاپولیشن ہے. اب سوچنے کی بات ہے 4.5 کروڑ کہاں سے آئے. ہر چیز کا پیچھے کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. جب ہسٹری کیا ہوتی ہے، ہسٹری اصل میں آپ کی بیک گراؤنڈ ہوتی ہے. 4.5 کروڑ عوام نے، ہم دیکھتے ہیں اب 4.5 کروڑ پاکستان میں ہماری پاپولیشن ہے، صحیح ہے. اب یہ کیسے ہوا اچانک؟ تو نہیں نا پھیل گئے، اس کے پیچھے کوئی قبیلہ ہوگا، کوئی نسل ہوگی. تو ہماری نسل جو دراوڑ، جو ہماری انگلش میں ڈراوڈیز کہتے ہیں، سندھی میں داس کہتے ہیں، تو اردو میں دراوڑ ہے، اور دراوڑ سنسکرت کا لفظ ہے. دراوڑ کا مطلب ہے کہ در آور، جو دو پہاڑوں کے درمیانی رستے ہوتے ہیں ان کو درے بولتے ہیں، اور ان کے تھرو جن کی آمد ہوئی برصغیر میں ان کو در آور بولتے ہیں. تو بعد میں اس کا نام دراوڑ سنسکرت میں پڑا، اور اس کا جو لغوی معنی ہے کہ کھیتی باڑی، ہل چلانے میں زمین کو چیرنے والے، ان کو بھی دراوڑ کہتے ہیں. اچھا، یہ تو آپ کو سمجھ آ گئی مطلب. اب ہماری فیملی 4000 سال بیفور کرائسٹ، یعنی کہ حضرت عیسیٰ سے بھی 4000 سال پہلے کی بات ہے، جو ہسٹری بتاتی ہے، جو جینوئن ریالٹی ہے. ہمارے قبیلے کے، ہمارے ہی بزرگ جو تلاش معاش کے لیے، یعنی کہ جو اس ٹائم یہ سسٹم تھا کہ لوگ قبیلوں میں سفر کرتے تھے، جہاں پہ ان کو خوراک ملتی تھی وہاں پہ وہ ہجرت کر جاتے تھے. اسی طرح ہماری قوم عرب اور میسوپوٹیمیا سے، ایران، شام، عراق، وہاں کا جو ایریا ہے، جیسے اس کو برصغیر انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کو برصغیر کہتے ہیں، اسی طرح میسوپوٹیمیا اس کو کہتے ہیں. وہاں سے تلاش معاش کے لیے برصغیر پاکستان میں جاتے ہیں. برصغیر پاکستان کیا ہے؟ جہاں پہ ہم رہتے ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش. اچھا، اب وہاں سے وہ دروں کے جو پہاڑوں کے درمیانی رستے ہیں ان کو درے بولتے ہیں. اس لیے وہ وہاں سے جو میں چیزیں بتا رہا ہوں آپ لوگوں نے سرچ بھی کرنی ہے، اور آپ نے اس کے کویشچن بھی کرنی ہے، کیونکہ ہر چیز کا ثبوت اور پروف آپ کو دوں. اچھا، دروں کے تھرو آگے ہماری فیملی کے لوگ، تو اس ٹائم 2 دریا تھے، دریا سندھ اور دریا گاگر آٹا. دریا سندھ ابھی بھی موجود ہے، دریا گاگر آٹا ختم ہو گیا. اب وہاں بات آ کے انہوں نے اپنی بات کرنی اسٹارٹ کی، دو دریاؤں کے درمیان بھی اسٹارٹ کی کہ وہ اپنا پانی دریاؤں سے لے لیتے تھے اور اپنی کھیتی باڑی کا نظام اسٹارٹ کیا. جب دریا سندھ کے درمیان انہوں نے اپنا کھیتی باڑی کا نظام اسٹارٹ کیا، تو وہاں پہ انہوں نے سب سے پہلے وہاں پہ اس ٹائم جو ہسٹری بتاتی ہے، ہیرو روڈس ہے، انگلش رائٹر ہیں، SW ہڈر ہے، موسلی بان ہے، ڈاکٹر موجمدار ہے. آپ دوسرے رائٹر کی انگریز کی بکس پڑھیں گے تو آپ کو جینوئن ریالٹی ملے گی. اچھا، اب وہاں پہ جب آباد کاری اسٹارٹ کی تو سب سے پہلے انہوں نے وہاں پہ کھیتی باڑی کا نظام اسٹارٹ کیا، کیونکہ وہ ایک آسان ذریعہ تھا معاش کا. یہ جو برصغیر پاکستان کی وہ ایریا تھا، یہ زرخیز تھا، وہاں یہاں پہ فصلیں بھی ہو جاتی تھی، پانی بھی اویلیبل تھا، تو انہوں نے وہاں پہ کھیتی باڑی اسٹارٹ کی. اور اس ٹائم جو دراوڑ لوگ تھے وہ ہل کی بجائے سواگے کا استعمال کرتے.
सबसे पहला जो गड्ढे का जो पुराना होता था पहिया लकड़ी वाला, वो द्रावड़ की जाता है। सबसे पहला बलदियाती नाम